मुझे जाना है एक बहुत ही अहम इमारत में जो मैं तो 20 बरस से उसे मखदूश और मतरूक खाली वीरान देख रहा हूँ। हाँ, अलबत्ता 20 बरस पहले मेरे कुछ दोस्त उस इमारत में क़याम पजीर थे। ये एफसी कॉलेज का बॉयज हॉस्टल था। मैं तो 20 बरस से ऐसे ही देख रहा हूँ। मेरे दोस्त बाहर जाकर आबाद हो गए, वो यहाँ रहा करते थे। कुछ दिल जले, कुछ मोहब्बतों के मारे, कुछ तस्वीरें बुता, कुछ हसीनों के खुतूत इकट्ठे करते, उनकी याद में रोते तड़पते। खैर, फिर संभलते। दिल था कि फिर बहल गया, जान थी कि फिर संभल गई। संभलने के बाद उन्होंने अपना करियर बनाया। खैर, यहाँ से चले गए, वो यहाँ अब रहते नहीं है। इस इमारत से उन दोस्तों की वजह से मेरा ताल्लुक बहुत मजबूत है। मैं जब भी यहाँ से गुजरता हूँ, इस मतरूक इमारत को देखता, दिल मखमूम होता, ऊब सा जाता कि ऐसी खूबसूरत इमारत जहाँ ऐसे खूबसूरत दोस्त लोग रहा करते थे, कभी वो मतरूक क्यों है। जमाने की गर्द में, वक्त की गर्द में, नागुफ्ता बे हालत में खड़ी ये इमारत फोमन क्रिश्चियन कॉलेज का बॉयज हॉस्टल। इस पे एक खामखा का झगड़ा चल रहा है। खामखा का झगड़ा मैं इसलिए कहूंगा कि एक बात तय है कि पंजाब में हेरिटेज को कंजर्व किया जा रहा है। बहुत सा पैसा लगाया जा रहा है, बहुत मशाक कारीगर काम कर रहे हैं, हम वो इमारतें दिखा भी रहे हैं। पहले जब ये इमारतें, ये हेरिटेज साइट्स अदम तवज्जही का शिकार थी, तो हम ही शोर मचाया करते थे कि जी देखें कैसा हसीन, कैसा खूबसूरत हेरिटेज बर्बाद हो रहा है। हुकूमत वक्त के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, किसी को ख्याल ही नहीं है हेरिटेज को संभालने का। हमने अपना नाता हजारों बरस के हेरिटेज से तोड़ लिया। ये सब बातें हम ही किया करते थे। अब उस हेरिटेज को अगर महफूज किया जा रहा है तो हमें खुशी होनी चाहिए। कहीं कहीं कुछ नाराजगी भी सामने आती है। फोमन क्रिश्चियन कॉलेज के साथ भी यही हुआ। डॉक्टर जोनाथन, जो बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत अजीम आदमी हैं, उन्होंने जब अपने कॉलेज में खड़े होकर असातिज़ा के साथ एक वीडियो बनाई जिसमें कहा कि इस इमारत को गिराया जा रहा है, तो बहुत अफसोस हुआ। लाहौर में, पंजाब में 100 साल से ज्यादा पुरानी किसी भी इमारत को जो हेरिटेज डिक्लेयर किया गया है, गिराया नहीं जा सकता। कोई उसे गिराने का सोच भी नहीं सकता। खैर, डॉक्टर जोनाथन ने अगले ही दिन एक वीडियो में इस बात का इकरार किया कि इमारत को गिराया नहीं जा रहा, क्योंकि उन तक खबर भी पहुंचाई गई। बाकी मामलात फरोई हैं। लीज किसके पास थी, अब खत्म हो गई। उस लीज का हर्जाना कितना है, 1975 से है या 2024 से है, ये सब बातें फरोई हैं। किस्सा मुख्तसर, ये इमारत पंजाब गवर्नमेंट के पास है। पंजाब गवर्नमेंट इसे अडेप्टिव रीयूज के लिए कंजर्व कर रही है। इसकी तामीरें नौ इस लिहाज से हो रही है कि इसे और बेहतर बनाया जाएगा। मेरी इस इमारत के साथ जज्बाती वाबस्तगी है। मैं अगर इसमें कोई शेर पढ़ता जाऊं इस इमारत को दिखाते हुए, तो माफ कीजिएगा, क्योंकि मेरे बहुत ही करीबी, बहुत ही मोहब्बत करने वाले दोस्त यहाँ रहे। उन दोस्तों के दिलों के रिश्ते जाने कहाँ कहाँ कायम रहे। अब तो ख्वाबो ख्याल हुआ बरगो बार का मौसम। लेकिन कभी कभी पुराने जख्म कुरेदने में मजा आता है। तो इस इमारत में मैं पहली बार जाऊंगा, वैसे मैं कभी गया नहीं हूँ। ये है जनाब, ये इमारत फोमन क्रिश्चियन कॉलेज का ईविंग हॉल, जिसे यूइंग हॉल कहते हैं। पता नहीं क्यों यूइंग कहते हैं। कहा यह जाता है कि EW जो है वो यू साउंड करता है, तो इस टाइम इसे यूइंग हॉल कहते हैं। ये एनु ईविंग हॉल ही कह लो, कोई गल नहीं, उन्होंने जो भी साउंड करे वो। ये हॉल दरअसल एफसी कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल थे 19वीं सदी में, उनके नाम पे है। एफसी कॉलेज जैसे कि आप जानते हैं कि फोमन, चार्ल्स फोमन साहब ने बनाया था, जो कि मिशन हाई स्कूल की इमारत शाह आलमी में है। उस मिशन हाई स्कूल की बुनियाद भी उन्होंने रखी थी। एफसी कॉलेज भी बनाया। एफसी कॉलेज के पहले 8 तलबा उनके स्टूडेंट थे। 1940
میں جا کے کہیں یہ ایف سی کالج کی موجودہ عمارت بنی جو آپ کو نظر آتی ہے. لیکن یہ ہال بہرحال بہت پرانا ہے اور 1916 میں بنایا گیا تھا. انیس سو سولہ سے لے کر اب تک یہ عمارت چلتی آ رہی ہے. لیز تھی, ختم ہو گئی. بوائز ہاسٹل تھا, ختم ہو گیا. ایونگ صاحب جنہوں نے یہ بنایا تھا وہ ایف سی کالج کے سابق پرنسپل تھے اور ایک مشنری تھے, امریکن تھے. زیادہ دلچسپ بات یہ کہ برطانویوں نے 1849 میں پنجاب کو انیکس کیا, لیکن ایونگ اور چارلز یہ لوگ امریکن تھے. دراصل مشنریز جب وہاں سے آنا شروع ہوئے تو یہ لوگ بھی آئے, انہوں نے بنیاد رکھی مشنری سکولز کی, مشن کالجز کی. اسی کے زیر اثر یہ سب تعمیرات بھی ہوئیں. انارکلی میں تو خاص طور پہ ایک بہت پرانا چرچ ہے, ایک تو ٹرینٹی چرچ ہے, ایک انارکلی بازار میں چرچ ہے, وہ بھی فورمین کرسچن صاحب نے ہی بنایا تھا. ڈاکٹر کروتھر ریا یوئنگ امریکہ میں پیدا ہوئے, امریکہ ہی میں پلے بڑھے. ان کے بڑے بھائی تھے آرتھر ریا یوئنگ, وہ بھی ایک مشنری تھے. ڈاکٹر کروتھر بھی مشنری تھے, امریکہ ہی میں تعلیم پائی. لیکن 1879 میں انہیں یہ ذمہ داری سونپی گئی کہ یہ بھارت جائیں, پنجاب جائیں اور وہاں جا کے خدمات انجام دیں مشنری کے. تو یہ 1879 میں بھارت آ گئے, الہ آباد رہے, سہارنپور رہے, اردو زبان سیکھتے رہے. پھر یہ لاہور آ گئے اور لاہور میں ایف سی کالج کے پرنسپل مقرر ہوئے. بہت لمبے عرصے تک پرنسپل رہے. ڈاکٹر کروتھر ریا یوئنگ نے ہی یہ ہال بنوایا. انہی کے نام سے یہ ہال منسوب ہے اور انہی کے نام سے یہ ہال منسوب رہے گا. اور پھر بائبل سوسائٹی کا قیام بھی عمل میں آیا. ہم بائبل سوسائٹی کا بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے. اور ایونگ ہال کا بھی آیا. ایونگ ہال مختلف کاموں کے لیے بھی استعمال ہوتا رہا, کیونکہ 1916 سے لے کے اب تک یہاں بہت کچھ ہوا. یہاں برٹش کینٹونمنٹ بنا انارکلی کے اندر, پھر یہاں ملیریا پھیل گیا تو برٹش کینٹونمنٹ میاں میر کے علاقے میں چلا گیا. تو یہ عمارتیں جو یہاں موجود تھیں رفاہی کاموں کے لیے بھی استعمال ہوتی رہیں, لیکن زیادہ جو اس کا وجہ شہرت ہے وہ بوائز ہاسٹل ہی کی ہے. سر ਜਿਹੜੇ 2 ਪੈਰਟ ਸਨ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰਾਂ ਇੱਥੇ ਨੇ. ਸੱਪ ਨਿਕਲਿਆ? ਨਹੀਂ, ਛਿਪਕਲੀ. ਜ਼ਹਿਰ ਤੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸਰ. اس عمارت کے عقب میں پائریٹس کی قبریں ہوا کرتی تھیں. 2 پائریٹس کی قبریں, وہ قبریں ختم ہو گئیں. مجھے اس بات کا بہت افسوس ہے, پتہ نہیں کس نے ملیا میٹ کر دی وہ قبریں. لیڈر صاحب یہ ہے ایونگ ہال, یوئنگ ہال آپ اسے کہہ لیجئے. اس کا اڈیپٹیو ری یوز کیا ہوگا میں کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن یہ عمارت بہت خوبصورت ہے. اور یہ طرز تعمیر ہی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ عمارت دراصل بنائی ہی ہاسٹل کے لیے تھی یا آفیشلز کے رہنے کے لیے. ہر جگہ چھوٹے چھوٹے کمرے ہیں, ان کمروں کے اندر جو کھڑکیاں ہیں وہ باہر لان میں کھلتی ہیں. سبزہ اور پرندوں کی آوازیں. بہت ہی خوبصورت بلڈنگ رہی ہوگی کبھی یہاں. میرے دوست بھی بہت ذکر کیا کرتے تھے اس کا, ہاسٹل کا, ہاسٹل پہنچنے کا. ان کمروں سے ان کی بہت یادیں وابستہ تھیں. میں کبھی اندر نہیں آیا کیونکہ اندر آنے کی اجازت نہیں ہوا کرتی تھی. دل میں خیال شہر تمنا تھا جس جگہ,
وہاں اب ملال ایک سفر رائے گاں کا ہے، کئی چاند تھے سر آسماں کے چمک چمک کے پلٹ گئے، نہ لہو ہی میرے جگر میں تھا نہ تمہاری زلفیں سیاہ تھی۔ مجھے اپنا وہ دوست، اگر میں اس کا نام لے دوں گا تو وہ امریکہ سے یہاں آ جائے گا اور ایک ہتھوڑا اٹھا لائے گا میرے سر میں مارنے کے لیے، اس لیے مجھے معاف کیجیے، میں اس کا نام نہیں لے سکتا۔ میں اسے محبت میں غرق ہونے کی داد دے سکتا ہوں، میں یہ بتا سکتا ہوں کہ اس نے اپنی محبت کو اپنی کمزوری نہیں بننے دیا، اپنی طاقت بنا لیا۔ بہت نظمیں لکھی، بہت غزلیں کہیں، انہی کمروں میں، انہی دالان میں، انہی کوریڈور میں کہیں پھرتے پھراتے ہوئے اپنے درد کو غزل بنا لیا، لیکن مجھے لگتا ہے اب سب کچھ بھول گئے ہوں گے وہ صاحب۔ اب وہ گلیاں وہ مکان یاد نہیں، کون رہتا تھا کہاں یاد نہیں، جلوائے حسن ازل تھے وہ دیار جن کے اب نام و نشاں یاد نہیں۔ کوئی اجلا سا بھلا سا گھر تھا، کس کو دیکھا تھا وہاں یاد نہیں، یاد ہے زینہ پیچاں اس کا، در و دیوار مکان یاد نہیں، یاد ہے زمزمہ ساز بہار، شور آواز خزاں یاد نہیں، یاد نہیں۔ مجھے تو خیر سب کچھ یاد ہے، مجھے لگتا ہے انہیں اب کچھ یاد نہیں ہے، جو یہاں کسی کی یاد میں، کسی کی محبت میں، کسی کے عشق میں، کسی کی سپردگی میں، کسی کی بیگانگی میں، کسی کے ملال میں آنسو بہایا کرتے تھے، اور آنسو بھی ایسے کہ دیوار و در کا رنگ بدل جائے۔ اس کا طرز تعمیر بڑا مختلف ہے، اس کے برآمدوں میں پھرتے رہیے آپ، صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ بنایا ہی ہاسٹل کے طور پہ گیا تھا۔ اس طرف اگر جائیں تو انہی تنگ کوریڈور سے گزر کے آپ کو جانا پڑے گا۔ ہم اوپر بھی جائیں گے لیکن فی الحال ایک ڈائننگ ہال بھی ہے اس کا، ہم اس ڈائننگ ہال کی طرف چلتے ہیں۔ میں اس کے طرز تعمیر سے بڑا متاثر ہوں۔ ایسا ہی طرز تعمیر کچھ 90 شاہراہ قائد اعظم کا بھی ہے، جو کہ زو کے ساتھ ایک عمارت ہے۔ در کے اندر در کھلتا ہے، برآمدے میں برآمدہ کھلتا ہے، تنگ برآمدے ہیں جو لیڈ کرتے چلے جاتے ہیں آپ کو مختلف کمروں کی طرف، اور یہ یہاں کا ڈائننگ ہال ہے، بہت عمدہ اور بڑا ڈائننگ ہال ہے۔ باہر پھر وہی خوبصورت لون ہے، پرندوں کی آوازیں ہیں۔ مجھے بار بار اپنے دوست یاد آتے ہیں جن سے میں اس ہال کی باتیں سنا کرتا تھا، مطلب ایک دوسرے کی شکایتیں وہ کیا کرتے تھے کہ جی آج نے کھانا نہیں کھایا، نے 2 دن تو کھانا نہیں کھایا، بھوکا مر جائے گا۔ شبنم کو ریت پھول کو کانٹا بنا دیا، ہم نے تو اپنے باغ کو صحرا بنا دیا، اس اونچ نیچ پر تو ٹھہرتے نہیں تھے پاؤں، کس دست شوق نے اسے دنیا بنا دیا، کن مٹھیوں نے بیج بکھیرے زمین پر، کن بارشوں نے اس کو تماشا بنا دیا۔ بڑی شاندار جگہ پہ واقع ہے یہ ایونگ ہال، بہت ہی خوبصورت جگہ۔ آس پاس اب تو خیر میو ہاسپٹل ہے، میو ہاسپٹل سے پہلے وہاں کسی زمانے میں چھجو کا چوبارہ ہوا کرتا تھا، دیگیں پکا کرتی تھی، زرد سرخ کپڑے پہنے ہوئے پجاری پنڈت ایک میلہ سجائے رکھتے تھے، لیکن وہ بہت پرانی بات ہے۔ پھر کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج بنا، جہاں بامبا سدرلینڈ کے ہسبینڈ ڈاکٹر سدرلینڈ پرنسپل تھے۔ سر اچیاں چھتاں نے، براندے نے، درخت نے، ਇੱਥੇ ਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਆ ਕੇ ਠੰਡਕ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਰ। ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬਿਸਤਰਾ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਆਇਆ, ਇੱਥੇ ਲੈ ਦਿਓ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਸਤਰਾ ਰੱਖ ਲਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਬਿਸਤਰਾ ਵੀ ਹੈ ਸਰ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸਰ ਇਹ ਸਭ ਦਰਖਤਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈ ਨਾ? नहीं नहीं, एक तो दीवारें मोटी हैं, फिर बीच में चूना मिट्टी है, छतें ऊंची हैं, छतों में मिट्टी है, वो सीमेंट की छतें नहीं हैं, चूना मिट्टी से बनी है। चूना मिट्टी जहाँ भी होगा वो गर्मी को खा जाएगा,
तो गर्मी तो दीवारों में कहीं जज्ब हो जाती है। ਯਾਨੀ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸੀਮੈਂਟ ਖਾ ਰਿਹਾ तानू में सीमेंट खा रहे हैं यार। मैं तो सारी ज़िंदगी रेलवे के घरों में रहा हूँ ना, मेरे वालिद रेलवे में मुलाजिम थे। ऐसी ऊंची छतें थी, इनसे ज़्यादा ऊंची छतें थी। ये 71 डॉलर रोड जो हमारा था। ਲੇਕਿਨ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਛੱਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਗਾਰਡਰ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਗਾਰਡਰ ਤੇ ਬਾਲੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ। हाँ नहीं सर है कल ही वो थोड़े हाँ। ਅੰਗਰੇਜ਼ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਨਾ 2-3 ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਸਭ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਸਭ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਰੋਟੀ ਖਾਵਣ ਨਾ ਖਾਵਣ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਡਾਂਸਿੰਗ ਹਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਬਰਟ ਹਾਲ ਵੀ ਦੇਖਿਆ, ਬ੍ਰੈਡਲੋ ਹਾਲ ਵੀ ਦੇਖਿਆ, ਹੋਰ ਵੀ ਮਿਸਾਲਾਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ लेकिन डांसिंग हॉल नहीं हैगा। हाँ मेरा ख्याल है ये हॉल तो है, लेकिन डांसिंग हॉल कोई नहीं। ये बस बात सही है आपकी। यानी रोटी खाते सन, खाण पीण के बड़े अच्छे शौकीन होंगे। तुहानू पता नहीं है जो तुहानू सुनाई नहीं सब वाकई जो वो आया है यहाँ सर यार वो कौन सी जिसने, हाँ वो माउंट बैटन की जब बीवी आई है, माउंट बैटन की बीवी जिन्हें लकीर खींची सी ना, जिन्हें लकीर खींची, ਉਹਦੀ बीवी सब तो पहले ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਲਤੂ ਜਾਨਵਰ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵਿੱਚ ਨੱਸ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਖਾਣਾ। ਹਾਂ ਉਹ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਖਾਣਾ ਸੀ ਨਾ। ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਖਾਣੇ ਦੇ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਸਨ। ਉਹ ਤਾਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਵੀ। सर लेकिन ये कि डांसिंग हॉल जरूर थे, हर जगह बनाया करते थे। ये मकसद मेरा नहीं था कि डांसिंग हॉल के लिए था। सर ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਕੋਰੀਡੋਰ ਫਿਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕਮਰੇ ਬਣੇ ਨੇ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ, ਅੱਛਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਨੋ ਡਾਊਟ। ਇਹ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਉਹ ਸਭ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕਰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਸਰ ਉਹ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਟਲ ਖੁੱਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਡਾਂਸਿੰਗ ਹਾਲ ਪਹਿਲੇ ਖੋਲਦੇ ਸਨ। ਚਲੋ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਡਾਂਸਿੰਗ ਹਾਲ, ਮਤਲਬ ਸਿਰਫ ਨੱਚਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਹੋਰ भी बड़ा कुछ करते सन। हो सकता है उन्होंने कोई सरकारी इमारत बनाई हो, ऑफिसर्स के रहने के लिए बनाई हो अपने, क्योंकि देखें ये जो अनारकली का इलाका है ना, ये सारा इलाका कैंटोनमेंट था। ऐसा कैंटोनमेंट का इलाका से, यानी ये तो जब मलेरिया का वबा फैली फिर ये शिफ्ट किया उधर मियाँ मीर की तरफ, तो ये सारा कैंटोनमेंट एरिया था। अच्छा लेकिन सर जंगा तो सानू ही लड़ाते सन। नहीं देखो हिंदुओं की आबादी है सी ज़्यादा, मुसलमान तो बहुत घट सन ना। हिंदुओं की आबादी सी 1868 तक, मुसलमान बहुत घट सन इत्थे। सर मैं थोड़ा जिहा इतराज़ है तुहाडे गल नाल, मुसलमान ज़्यादा सन लेकिन कारोबारी घट सन। नहीं मैं गल कर रहा 1868 तक, 1808 मरदमशुमारी हुई ना, 68 हुई है, 88 हुई, किधर है अगे 10-12 साल का फर्क शायद मैं दस रहा हूँ। उस मरदमशुमारी तक मुसलमानों की आबादी पंजाब में कम थी। सर बाद में मुसलमान लोग ज्यादा हो गए 1868 के बाद। मुगलों ने 700 साल मुसलमाना ती राज किया ना, बड़े सगीर हिंदुस्तान च मुसलमाना दी अक्सरियत हैगी सी ते भाईजान जेड़ा पंजाब है ना बड़ा लेट मुसलमान होया है। पंजाब लेट हुआ मुसलमान, पंजाब हिंदू और ज्यादा था। ये पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा देर से जो लोग मुसलमान हुए हैं वो पंजाब से थे। यह भी एक बड़ा बड़ा फैक्ट है। वो है नहीं कि वो जो कहा जाता है सब तो पहले कबूल कर लेंदे ने दूसरे मजहब नूं, बड़ा रजिस्ट किया उन्होंने फिर कबूल किया किधरे। सर बड़े सगीर हिंदुस्तान में इस्लाम कदों आया? बड़े सगीर में इस्लाम 700 दे मोहम्मद बिन कासिम तो पहले ही आ गया था। जब अरब आया करते थे ना वेस्टर्न घाट पे तजारत करते थे, वहीं से इस्लाम फैलना शुरू हो गया था। मोहम्मद बिन कासिम सिंध के रास्ते बाद खैर वो लंबी थी। ਫਿਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਉੱਥੇ 2 ਪਾਇਰੇਟਸ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਡਾਕੂ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, लुटेरे। हाँ वो मुगलों ने यहाँ जो बेरी वाला बाजार है ना, यहाँ बसाए हुए थे पायरेट्स, बड़े नामी ग्रामी पायरेट्स थे। और यहाँ इवनिंग हॉल में 2 कब्रें थी, पता नहीं कितने ने लभ रही, हमें भी कब्रें लभ रही हैं। ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲੱਭ ਰਹੇ, ਕਮਰਿਆਂ 'ਚ ਥੋੜੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਲੱਭਣੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਲੱਭਣੀਆਂ ਨੇ। मैं बाहर वेखा नहीं लभी है ना ਸਰ ਇਵਨਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਸਾਇੰਸਦਾਨ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੇ।
ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਈਵਨਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਈਵਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਈਵਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੋਈ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਸਨ ਇਹ ਹਾਲ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਨਹੀਂ ਥੇ ਉਹ ਓਕੇ ਤੇ ਨਾ ਉਹ ਬਿਲਡਰ ਸਨ। आप ये इमारत देखिए, ये खूबसूरत खिड़कियां देखिए जिन्हें खोलते हैं बाहर हर तरफ परिंदों के चहचहाने की आवाजें हैं, दरख्त हैं, फूल हैं, पौधे हैं। ऐसी जगह है, ऐसा खूबसूरत हॉस्टल है ये, और वीरान पड़ा है कई दहाइयों से। शुक्र है इसे हुकूमत ने अपना लिया और इसको अब अडेप्टिव रीयूज के लिए, इसकी कंजर्वेशन के लिए काम कर रहे हैं, वरना तो ये इमारत खुदा न खास्ता बर्बाद हो चुकी होती। यूं मेरी याद में महफूज है तेरे खदो खाल, जिस तरह दिल में किसी शय की तमन्ना हो। दिल में जब तमन्ना हो तो जाती नहीं, इलाजे दर्दे दिल तुमसे मसीहा हो नहीं सकता। तुम अच्छा कर नहीं सकते, मैं अच्छा हो नहीं सकता। उदू को छोड़ दो फिर जान भी मांगो तो हाजिर है। तुम ऐसा कर नहीं सकते तो ऐसा हो नहीं सकता। जिनके लिए बात कर रहा हूँ वो सब समझते हैं, बहुत ज़ीरक हैं, होशमंद हैं, अब बहुत बड़े आदमी बन गए हैं। मैं उनका बता नहीं सकता उनकी कैफियत, उनकी जज्बो मस्ती, उनका सफ़रे रायगां जिसे वो कभी समझते थे सफ़रे रायगां, उनके दिन रात जो यहाँ कटे, बस उनके बारे में बता सकता हूँ, वो भी जस्ता जस्ता। इत्तेफाक से इस इमारत को बनाने वाले भी अमरीकी हैं। मेरा वो दोस्त जो खून के आंसू रोया करता था और जिंदगी में फ़लसफ़े घड़ता रहा, मुख्तलिफ फ़लसफ़ों से अपनी जज्बाती कैफियत की पर्दाख्त करता रहा, सॉलेस हासिल करने की कोशिश करता रहा, वो भी अमरीका गया और अमरीका का ही होके रह गया। और जिस शायर के अशार में आज पढ़ रहा हूँ वो भी अमेरिका ही में सेटल्ड हैं, जनाब अहमद मुश्ताक। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही उम्दा लबो लहजे के शायर हैं जनाब अहमद मुश्ताक। उड़ा कर रंग कुछ होंठों से, कुछ आंखों से, कुछ दिल से, गए लम्हों को तस्वीरें बनाकर देख लेता हूँ। नहीं हो तुम भी वो अब, मुझसे यारो क्या छुपाओगे। हवा की समत को मिट्टी उड़ा कर देख लेता हूँ। क्या कहने, घर से कुछ ख्वाबों से मिलने के लिए निकले थे हम, क्या खबर थी जिंदगी से सामना हो जाएगा। रोने लगता हूँ मोहब्बत में तो कहता है कोई, क्या तेरे अश्कों से ये जंगल हरा हो जाएगा। कैसे आ सकती है ऐसी दिलनशी दुनिया को मौत, कौन कहता है कि ये सब कुछ फना हो जाएगा। क्या कहने, क्या कहने। कैसी खूबसूरत है, ऊपर जा रहे हैं, बड़ी ही लकड़ी का काम हुआ हुआ है, बहुत अच्छा, लकड़ी की स्टेयर्स हैं ऊपर, तो बहुत एग्जैक्टली वही है जो नीचे है, वही ऊपर भी उसी तरह के थोड़ा तंगो तारीख सा हॉस्टल है, छोटे छोटे से बहुत से कमरे हैं, बस कमरे हैं, और ये बनाया ये इस इमारत को हॉस्टल के लिए किया है। सैराब कर दिया तेरी मौजे खराब ने, रखा जहां कदम वहां दरिया बना दिया। सैराब कर दिया तेरी, एक रात चांदनी मेरे बिस्तर पे आई थी, मैंने तराश कर तेरा चेहरा बना दिया। दरअसल ये जो ऊंच नीच होती है जिंदगी की, और ये जो यादें हैं, ये जो कैफियतें हैं, गम की, मजबूरी की, महजूरी की, लाचारी की, तफाखुर की, मुझे अच्छे से याद है कि मेरे उस दोस्त ने एक दिन एक नॉवल पढ़ना शुरू किया मेरे कहने पे, और वो था 100 Years of Solitude, गार्शिया मार्किस। मैंने तो उसे इसलिए कहा था कि नॉवल बहुत ही खूबसूरत है और एक सोचने का एक समंदर है, कहानियत है, आजकल के नॉवेल्स की तरह से नहीं है, इधर कुछ इधर उधर की कहानियाँ उठा के एक नॉवल तामीर कर दिया, ऐसा नहीं है। बहुत ही खूबसूरत नॉवल है 100 Years of Solitude।
یہ ہمارے سامنے ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج. بڑی ہی خوبصورت عمارت ہے اس کالج کی. اور اگر آپ ادھر نظر دوڑائیں تو یہ نیلا گنبد واضح طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں چھپ گیا تھا یہ مختلف عمارتوں میں، لیکن اب یہ سارا علاقہ ٹریفک فری زون بن رہا ہے، ایک انکلیو بن رہا ہے. پارکنگ انڈر گراؤنڈ ہوگی اور یہاں ٹریفک نہیں ہوگی کچھ عرصے بعد. یہ سب تعمیرات اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں. ہمارے دوست ہم سے چاہے ناراض ہوں کہ ہم نے بھولی بسری باتیں چھیڑ دیں، اور وہ باتیں چھیڑنے کی ایک بہت ٹھوس وجہ یہ خوبصورت عمارت ہے جہاں ہم آئے ہیں ان کا ہاسٹل دیکھنے کے لیے. یہ بھی ایک اتفاق ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے کبھی میں اس ہاسٹل کو اندر سے دیکھ نہیں سکا. آج آیا ہوں اور آج اس کی خانہ ویرانی نہیں جاتی. عمارت دگرگوں ہے، بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے اس عمارت پہ. اچھا ہوا میں یہاں آ گیا. ان برآمدوں میں، ان کمروں میں، ان ہالز میں، ان سیڑھیوں پر جہاں 100 برس کی یادیں ہیں، میں نے ریکارڈ کر لیا یہ سب. دنیا میں سراغ رہ دنیا نہیں ملتا، دریا میں اتر جائیں تو دریا نہیں ملتا. یہی ڈائلما ہے انسان کا. آپ دریا میں اترتے ہیں راز پانے کے لیے، دریا نہیں ملتا. باقی تو مکمل ہے تمنا کی عمارت، ایک گزرے ہوئے وقت کا شیشہ نہیں ملتا. جاتے ہوئے ہر چیز یہیں چھوڑ گیا تھا، لوٹا ہوں تو ایک دھوپ کا ٹکڑا نہیں ملتا. وہ آتے ہیں صاحب، آج سے 8-10 برس پہلے آئے تھے. ہم یہاں گھومتے رہے، بہت گپیں ہانکی. میں نے انہیں کہا تھا کہ کسی طریقے سے ہم اس ہاسٹل میں جاتے ہیں دوبارہ، لیکن انہوں نے ہمت مجتمع نہیں کی. بس یہیں آس پاس گرد و نواح میں گھومتے ہوئے واپس چلے گئے. جاتے ہوئے ہر چیز یہیں چھوڑ گیا تھا، لوٹا ہوں تو ایک دھوپ کا ٹکڑا نہیں ملتا. جو دل میں سمائے تھے وہ اب شامل دل ہیں، اس آئینے میں عکس کسی کا نہیں ملتا. تو نے ہی تو چاہا تھا کہ ملتا رہوں تجھ سے، تیری یہی مرضی ہے تو اچھا نہیں ملتا. دل میں تو دھڑکنے کی صدا بھی نہیں مشتاق، رستے میں وہ بھیڑ ہے کہ رستہ نہیں ملتا. احمد مشتاق کے اشعار ہیں. یوئنگ ہال ہے، FC کالج کا ہاسٹل ہے. میرے بہت ہی پیارے دوستوں کی یادیں ہیں، ان کی مختلف کیفیتیں ہیں. روح کا، زندگی کا، ذہن کا سفر ہے. میرے لیے تو بڑی اہمیت کے حامل ہیں. جیسے جیسے میری عمر گزر رہی ہے ویسے ویسے وہ یادیں، وہ دوست، وہ باتیں، وہ ماضی، وہ سب میرے لیے زیادہ مقدم اور محترم ہوتا جا رہا ہے. اور احمد مشتاق کی شاعری ہے جو امریکہ ہی میں سیٹلڈ ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے، اپنی رائے دیجیے، اپنے کامنٹ کیجیے. آپ کی رائے، آپ کے کامنٹ بہت معتبر ہے.